चौधरी सरफराज साहब, एडिशनल डायरेक्टर साहिब कराइम FIA पाकिस्तान, कि आप आएँ और एक ज़बरदस्त किस्म की ब्रीफिंग दें। उससे पहले मैं इस हाल में मौजूद अपने तमाम मोअज़्ज़ज़ वकला साहबान से मुल्तमिस हूँ कि प्लीज़ खामोशी के साथ इस ब्रीफिंग को सुनिएगा, यह हम सब के लिए बहुत फ़ायदा मंद होगी। जनाब चौधरी सरफराज साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। मेरी तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि बहुत तवज्जो से कुछ फैक्ट्स को जानिएगा। किताबों में हर चीज़ मिलती है, लेकिन इस प्रेजेंटेशन में आपको मिलेगा कि आपकी स्टेट अब तक ब्लास्फेमीज़ के लिए क्या कर चुकी है, जो FIA का एंटी ब्लास्फेमी यूनिट है उसकी क्या काविशें हैं। तो मेरी दरख्वास्त है कि बहुत सारे दोस्तों से कि ये आप प्रेजेंटेशन को ज़रूर सुनिएगा, जिन लोगों के दिलों में ये है कि शायद कि FIA ब्लास्फेमी एंटी ब्लास्फेमी जो लोग हैं या ताजदार ख़त्म नबूवत के पैरा देने वाले हैं, उनके साथ मिलकर कोई अनलॉफुल एक्टिविटी करती है, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। ये तमाम लोगों के लिए एक मैसेज है कि आप देखिएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम। थैंक यू जनाब सदर, जनाब साद साहब, हज़रत मौलाना शरकपुरी साहब और या मकबूल जान साहब और तमाम बार के ओहदेदारान को मुबारकबाद देता हूँ। पहले तो कि अल्लाह ने उन्हें इज़्ज़त अता फरमाई और उन्होंने ये अपना बार की ज़िम्मेदारियाँ संभालते ही सबसे सेंसिटिव मैटर जो कि ब्लास्फेमियर्स हैं, जो मेरे वतन अज़ीज़ के अंदर इंतशार फैलाना चाहते हैं, हम वकला बरादरी और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ मिल के लॉफुली इनका कला कमा करना चाहते हैं, ना कि हमें हमारे लॉज को प्रॉपर इम्प्लीमेंट ना किया जाए तो उसका रिज़ल्ट क्या होगा? वो रिज़ल्ट यही होगा, फिर गली मोहल्लों में दंगे होंगे, फिर फसाद होंगे। इससे बेहतर है कि आप लोग देखें और आपको इत्मीनान होगा कि FIA इसके लिए क्या काविशें कर रहा है। जी, पहले तो ये मोटा सा एक इंट्रोडक्शन है FIA का। ये FIA के अंदर कुछ हमारे जो भी सर्कल्स हैं उससे हमें कम टू पॉइंट सीधा हम आते हैं साइबर क्राइम विंग की तरफ। साइबर क्राइम विंग में हमारे पास एक एंटी ब्लास्फेमी यूनिट है। उस सेल के अंदर तमाम पाकिस्तान में प्रॉपर हर सेंटर के अंदर एक इंडिपेंडेंट ऑफिसर्स हैं, बल्कि लाहौर के चैप्टर के जो डिप्टी डायरेक्टर एंटी ब्लास्फेमी हैं वो हमारे पास तशरीफ़ फरमाए हैं स्टेज पे, चौधरी एजाज साहब। तो इसके अंदर अगर आप देखें कि डिप्टी आगे चलें जी, ये बोल दिया मैंने, ये देखते जाएं। एंटी ब्लास्फेमी हमारे पास टाइप्स किस तरह से होती हैं, उस सेल में किस तरह से ये काम होता है। आजकल जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ चल रही है इसके अंदर जो कि डेंजरस है, लाखों की तादाद में ऐसे वेब पेजेस, वेबसाइट्स हैं जिसके अंदर लोग एंटी ब्लास्फेमी करते हैं, और ना सिर्फ एंटी ब्लास्फेमी करते हैं बल्कि उन रिश्तों को जिसको अल्लाह और उसके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत अहमियत दी है, बहन भाई के जो डायरेक्ट रिश्ते हैं, माँ बेटे का, ये लोग इंटरनेट पे उन रिश्तों को पामाल कर रहे हैं। अगर आप इन स्लाइडों को गौर से देखें जो मैं बातें कह रहा हूँ, ये पूरा एक लाइफ साइकिल है। यहाँ से विजिबिलिटी इस एंगल से मेरे लिए कम है, इसलिए मैं पढ़ नहीं पा रहा जो एज इट इज़ है, लेकिन मेरे इल्म में है तो मैं ये बोल रहा हूँ सारा क्या कुछ है। ये जो पोर्नोग्राफिक एंटी ब्लास्फेमियर्स हैं ये क्या करते हैं, नऊज़ बिल्लाह माज़अल्लाह, मैं वो बातें करने के लिए भी डरता हूँ और शर्माता हूँ जो ये वो करते हैं। ना मैं यहाँ पर खुल के बता सकता हूँ कि वो जब सेक्स करते हैं और उसके दौरान जो गलाजत होती है वो पाक हस्तियों के और पाक चीज़ों के ऊपर वो इस तरह से वो गलाजत करते हैं कि मुझे कलामुल्लाह का DNA करवाना पड़ता है, फिर उस ब्लास्फेमियर का DNA करवाना पड़ता है। और मैं किस तकलीफ से आप लोगों से अर्ज करता हूं कि वो कलामुल्लाह जिसे उसी दिन मुझे गुस्ल दिलवा कर दफन करवा देना चाहिए, हम उसको एविडेंस के लिए संभाल के अपनी अलमारियों में रखते हैं। और आप सोचते होंगे कि हम जो कि आका
सरकार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हमारी औलादें, हमारी जानें भी कुर्बान, तो हम उनको कैसे संभालते हैं? ये चंद लोग जो कि जिस भी तहरीकों के साथ मुंसलिक हैं, ये मेरे वतन अजीज़ में सिर्फ इंतशार फैलाना चाहते हैं। और मेरी आप तमाम दोस्तों से जो इश्क़ रसूल में डूबे हुए हैं, मेरी उनसे गुजारिश है कि आपने अपने पेशेंस को डाउन नहीं होने देना, आपने लाफुल रहना है, हमने कोई अनलाफुल एक्टिविटी नहीं करनी। अब पाकिस्तान पूरे में आपके पास एक ऐसी एजेंसी मौजूद है, मैंने खुद 2017 से पहले मुकदमात दर्ज किए FIA में, और या मकबूल जान साहब, ये सब लोग जानते हैं। उकाड़ा से तौहीन अल्लाह के मुल्ज़म को 2 साल से कोई उसकी तहकीकात नहीं कर रहा था, 2019 में मैंने उसको तलब करके खुद उसकी इन्वेस्टिगेशन की और उसके तौहीन अल्लाह की उसको सज़ा के लिए कोर्ट ऑफ लॉ में पेश होता हूँ। मैं समझता हूँ कि ये जो जितने भी हमारे वकला और सरकारी अफसरान हैं, हम बहुत गुनाहगार लोग हैं, बहुत गुनाहगार लोग हैं। नमाजें पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, ज़कात देते हैं, हज उम्रा करते हैं। मेरी आप लोगों से एक ही दरख्वास्त है, उसका तो पता नहीं उन इबादत का कबूल होनी है कि नहीं होनी, लेकिन इस इबादत का मैं आपको यकीन से कहता हूँ कि मेरा अल्लाह और मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको आखिरत में बहुत मदद फरमाएंगे। मैं इसी ईमान के साथ ये काम कर रहा हूँ जो मेरे वतन अजीज़ का कानून है, मैं इस कानून को इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रहा हूँ। ये कुछ फैक्ट्स हैं, वेरी अनफॉर्चुनेटली 90% अक्यूज जो हैं बिलोंग फ्राम मुस्लिम फैमिलीज। ये हमारी तरबियत है। मैं आपको 3 दिन पहले का एक छोटा सा वाक़या अर्ज करता हूँ। हासलपुर के एक ब्लास्फेमी को पकड़ा, उसके वालदैन, चचा, ताया, इतनी बड़ी दाढ़ियों वाले, माथे पे महराब, वो उसके पीछे आए कि मेरा बच्चा ऐसा नहीं है। डिप्टी डायरेक्टर ब्लास्फेमी और बहुत सारे वकला के सामने मैंने उसके बच्चे को बुलवाया, नवीद असलम भी मेरा तफ्तीशी अफसर मौजूद था। मैंने कहा बताओ कब से कर रहे हो, क्या ये ट्रैप का ड्रामा है कि जी एक लड़की ने ट्रैप किया, वो हुआ वो हुआ? ऐसा नहीं है। अगर ऐसा भी हो तो मेरा ईमान है कि अगर कोई मुसलमान एक लड़की के ट्रैप करने से तौहीन का मुर्तकिब होता है तो उसकी भी सजा वही है, जो 2 साल से कर रहा है उसकी भी सजा वही है। मेरा ये ईमान है। गुजारिश ये है, ऊपर जाएंगे, ये नवीद ऊपर वाली, अब 90% मुसलमान है, लोग कहते हैं कि ये ड्रग एडिक्टेड है। मैं आप सबको दावत देता हूं, आप आए मेरे पास, अपने पैनल्स बनाएं, ग्रुप्स में आए, मैं उस मुलजमान से मिलवाता हूं जो FIA पे इल्ज़ाम लगता है कि ये किसी ब्लास्फेमियर ग्रोह के साथ मिलकर कोई चौधरी सरफराज उनके खिलाफ कार्रवाई कर रहा है। तो मैं आप लोगों को वाज़ेह बता देना चाहता हूं, मैं अल्लाह और उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान रखने वाला हूं। मुझे ये भी पता है कि मैं एक इल्ज़ाम झूठा लगाऊंगा एक नुक्ते के मुताबिक तो मेरी पकड़ होगी। मुझे क्या बेनिफिट है? मैं एक सरकारी बंदा हूं, मैं क्यों जानबूझ के लोगों को फंसवाऊंगा? नाउज़ बिल्लाह, हम तो रोक रहे हैं, अवेयरनेस कर रहे हैं। PTA ने लाखों मिलियंस में ऐसे ब्लास्फेमियर्स के जो है लिंक्स पेज ब्लॉक किए हमारी रिक्वेस्ट पे। ये वीडियो चलाइएगा जी आगे, जल्दी जल्दी, ज़रा टाइम बहुत कम है और बहुत सारे लोगों ने। तो मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है कि कोई भी बंदा, कोई भी पैनल, मैं 2 साल पहले मोबाइल नया लिया था जिसका नाम है Realme C25 ब्लू कलर का मोबाइल है, और इसमें मेरी एक आईडी है शिदात खान के नाम से, जिसमें ये सब मजहबी और हिजाबी वहाँ ग्रुप्स वगैरह में मैं ऐड हूँ। हिजाबी इस तरह होता है कि जो नॉन मुस्लिम औरतें होती हैं वो हिजाब करती हैं, नकाब करती हैं, लेकिन नीचे से जो अपना बदन होता है वो कपड़े उतार के या फिर कपड़े उतार देती हैं या फिर बिल्ली पहनती हैं, लेकिन उन्होंने हिजाब और नकाब किया होता है अपने नंगे जिस्म के ऊपर। और मजहबी ये होता है कि मजहबी में ये लोग कुरानी आयात को इस्तेमाल करते हैं, मस्जिद जगहों को इस्तेमाल करते हैं जैसे कि मस्जिद वगैरह आ गई। इसमें ये लोग अपने प्राइवेट पार्ट्स पे अपने जिस्म के ऊपर इस तरह के नाम लिखते हैं, अल्लाह का नाम लिखते हैं और बाकी नबियों के नाम लिखते हैं, और इसमें कुरानी आयात को भी इस्तेमाल किया जाता है।
اپنے ایون کے اپنے پرائیویٹ پارٹس کے اوپر بھی قرآن آیات کو استعمال کیا جاتا ہے، اور لڑکیاں اپنے پرائیویٹ پارٹس کے اوپر، اپنی ٹانگوں کے اوپر یا جسم کے اوپر، کسی بھی حصے کے اوپر اپنے اس کی قرآن آیات کو. یہ بات میں عرض کر چکا آپ سے کہ بہت سینسیٹیو میٹر ہے. آپ اس میٹر پہ پازیٹیولی میری درخواست ہے کہ اس کو دیکھیے. یہ کس طرح سے علمناٹی گروپ بنتا ہے. یہ ٹرپل سکھ گروپ کی جو بنی ہوئی ہے کہ شیطان سے ان کی ملاقات ہونی ہوتی ہے، ان کو ٹاسکنگ کی جاتی ہے ویب پہ. یہ واٹس ایپ گروپ کے اوپر اپنی نعوذ باللہ معاذ اللہ سمبولیکلی بہن بنا کر، ماں بنا کر، نانی بنا کر اس کے ساتھ سیکس کرتے ہیں، اور پھر غلاظت جو ہے وہ پاک ہستیوں کے نعوذ باللہ معاذ اللہ قرآن مجید فرقان حمید کے اوپر غلاظت کو پھینکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ کوئی مسلمان، کوئی انسانی حقوق، کوئی چیز اس چیز کے آڑے نہیں آئے گی. کوئی یونین، کوئی دنیا کے تمام کنٹریز اگر ہمیں روکنا چاہیں، ہم اس کام کو نہیں رکنے دیں گے. ہم ان لوگوں کو پکڑیں گے. ہم آپ کو بھی فگر بتاتا ہوں میں آگے کہ میں نے آج تک کتنے بندے پکڑے ہیں. 400+ ملزمان اس وقت ہم نے پکڑے ہوئے جو جیلوں میں ہیں. 36 کے خلاف قانونی کارروائی کے بعد سزائیں ہو چکی ہیں. موسٹ آف کے لیے سزائے موت ہے. کچھ اس کے اندر ایسے ہیں جن کو عمر قید کی سزا ملی ہے. اور ہم ڈیلی ٹرائل بیس پہ ہمارے اسپیشل لائرز ہیں، جو پراسیکیوٹرز ہیں، جو بلاسفیمی کورٹس میں پیش ہوتے ہیں، انشور ہوتے ہیں کہ تمام گواہان ہوں اور ہم جلد سے جلد اس کی تکمیل کے لیے کریں. میری اپنی وکلا برادری سے ایک درخواست ہے کہ جو ان بلاسفیمیرز کے وکیل بنتے ہیں وہ کائنڈلی ان سے مہربانی ہے کہ وہ ایک دفعہ میرے آفس آئیں، ان کو جانیں. خدارا وہ ان بلاسفیمیرز کے ساتھی مت بنے اور اپنے اللہ کے اور اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں خود کو اس رسوا نہ کریں. اگر تو وہ سچے ہیں تو بے شک کیس لڑیں. آپ لوگ آئیں میرے پاس، میں آپ کو تمام کیسز کی ڈیٹیل دکھاتا ہوں. اوپن فورم ہے کہ کسی ایک کیس میں بھی آپ کہیں، اس کے لیے ایک پراپر پروسیس ہوتا ہے. ہم جب بندے کو پکڑتے ہیں اس کا ڈیجیٹل میڈیا اپنے پاس محفوظ کرتے ہیں فرد مقبوضگی کے ذریعے. پھر اس کی فرینزک ہوتی ہے، پھر اس کی ری فرینزک یہ کرواتے ہیں ہیڈ کوارٹر سے. یہ 100 دفعہ فرینزک ری کروا لیں، یہ یورپین کنٹریز سے فرینزک کروا لیں. اگر وہ غلط ہو تو پھر بات ہے. ان کے موبائلوں سے 2-2 سال کا وہ ڈیٹا نکلتا ہے، اور وہ پھر جو ان لوگوں کو ہم کیسے ٹالریٹ کر سکتے ہیں. یہ نیکسٹ چیلنج ہی آگے والے فیکٹس دیکھیں. یہ پی ٹی اے کے ساتھ جو میں بتا چکا کہ ملینز آف بلاسفیمیرز کے لنکس کو ہم بلاک کروا چکے ہیں ایف آئی اے آفیشیل ریکارڈ کے مطابق. نیکسٹ چیلنج جی، یہ ماڈرن ایرا میں جو فتنہ ہے یہ کس طرح سے سائبر سپیس پہ لوگوں کو کور کیے ہوئے ہے. ہمارے بچوں کو کس طرح سے یہ ذہنوں کو خراب کیے ہوئے ہیں. یہ ان کو کیسے کمزور ذہنوں کو اپنی طرف سیکس کی طرف لا کے، اب انٹرنیشنل مافیا نے یہ سوچ لیا ہوا ہے کہ ان کا ایک علاج ہے کہ ان کو اب سیکس کا جھانسا دیا جائے اور ان کو ٹارگٹس دیے جائیں کہ اب تم نے سیکس کر کے اس طرح کی ویڈیو اس طرح سے اپ کرنی ہے، پھر اس طرح سے کرنی ہے. اتنے مہینوں کے بعد اس منحوس شیطان کے ساتھ، مردود کے ساتھ تمہاری ملاقات ہوگی. پھر یہ ملاقات کرواتے ہیں واٹس ایپ گروپس کے اوپر، 666 گروپ والے اور یہ سارے. تو مجھے آپ بتا دیں کہ ایف آئی اے نے، کسی کو کوئی سوال ہو، میرے ڈپٹی ڈائریکٹر، میرا پورا سٹاف موجود ہے، کسی کے ذہنوں میں کوسچن ہو کہ ہم زیادتی کرتے ہیں، ہم غلط مقدمہ درج کرتے ہیں، تمام مقدمات ججز کے پاس ہے، عدلیہ کے پاس ہے، کورٹ آف لاء میں چل رہے ہیں، ہم حاضر ہیں آپ کو آنسر کرنے کے لیے. یہ دیکھ لیجئے گا کون کون لوگ اس چیزوں میں انوالو ہیں. نیکسٹ چلیں جی. ٹھیک ہے جی، میں صرف یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ کوئی ایسی بات ہو جو میں بھول گیا ہوں. پوری ہو گئی ہیں جی. اب کوسچن ہے تو آپ کے پاس 1 منٹ ہے. کوئی آپ کو کسی چیز کا، کسی میرے معزز سٹیج میں سے کوئی اتنے بڑے بڑے علماء کرام اور لاہور ہائی کورٹ بار کے اتنے اہمیت رکھنے والے قابل صد احترام ہمارے بار کے عہدیداران تشریف فرما ہیں، اور یا مقبول جان صاحب تشریف فرما ہیں. آپ حضرت سعد رضوی صاحب، جن کے والد صاحب کے میں اور چودھری اعجاز صاحب تو ویسے ہی معتقد تھے، اللہ انہیں غریق رحمت فرمائے، کروڑ غریب فرمائے. آپ حکم فرمائیں جی، کوئی کوسچن ہے. اگر کسی کا کویشچن ہے تو بتائیں پلیز. ٹائم بہت شارٹ ہے تاکہ ہم اپنے پروگرام کو آگے بڑھائیں. تھینک یو جی. پلیز بھی سائلنس لیں جی. جی سر حکم، آگے آ جائیں تھوڑا سا، تھوڑا آگے تشریف لے آئیں. دیکھیں آپ لوگ ایف آئی اے والے بہت اچھا کام کر رہے ہیں.
لیکن لوگوں کو جو آپ سزا دلوا رہے ہیں نا, لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ اس کی سزا ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی. اس لوگوں کو اس سزا کے لیے نا جو دلوا رہے ہیں آپ, اس کو ہائی لائٹ کریں. جس طرح میڈیا پہ اتنا ہونا چاہیے, سوشل میڈیا پہ ہونا چاہیے, لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس چیز کی یہ سزا ہے, تاکہ یہ جو ہماری نوجوان نسل ہے یا جنریشن ہے وہ اس معاملے سے ویسے دور رہے. اس کی اویئرنیس نہیں ہے لوگوں کو. اس معاملے میں آپ لوگ جو بہتر سے بہتر کر سکتے ہیں نا, اس کے لیے تھوڑا سا. میں آپ بہت اچھا کوشچن ہے میرے رسپیکٹڈ بردر کا. میں چند سیکنڈ میں ان کو آنسر کرتا ہوں. میرے وطن عزیز کی گلی گلی محلے میں, ہر گاؤں میں, کریا میں, ہر مسجد میں ہر روز اس کی جو ہے میں کہتا ہوں کہ اویئرنیس کے لیے پروگرام ہو رہا ہے. علماء کرام ہر روز بتا رہے ہیں. ہمارے والدین جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو پہلے اذان اس کے کان میں دی جاتی ہے, اس کے باوجود بھی یہ ناسور کہیں. اگر انہیں یہ پتہ ہے کہ قتل کرنے کی سزا 302 کی سزائے موت ہے, تو انہیں یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ توہینوں جو بھی بلاسفیمیئرز ہیں ان کی سزا بھی سزائے موت ہی ہے, ان کی کوئی اور جگہ نہیں ہے. تو ہم کرتے بھی رہتے ہیں, ان کی بات کو آنر بھی کرتے ہیں, یہ خبریں بھی آتی ہیں, لیکن انفارچونیٹلی کسی اخبار کی نکر پہ لگی ہوتی ہے کہ کسی ایک کو سزائے موت ہو گئی ہے, وہ اس کی اس طرح سے ہمیں تشہیر کر بھی نہیں سکتے. سوسائٹی میں اویئرنیس کے لیے آپ کا رائے بہت اچھی ہے. ہر بندے کا, ہر مسلمان کا فرض ہے کہ اس کو آگے لے کے چلیں. تھینک یو.